अजीबा इस्लामिक टीवी के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं नोटिफिकेशन पाने के लिए। दूसरी आयत जो मैंने पढ़ी उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। ऐ ईमान वालो, अपने आप को भी जहन्नम की आग से बचाओ और अपने घर वालों को भी जहन्नम की आग से बचाओ। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के, एक मुसलमान के लिए ये बात वाज़ेह फरमा दी कि सिर्फ खुद ठीक हो जाना काफी नहीं है कि आदमी खुद तो ठीक हो गया, और अपने घर वाले, अपनी औलाद अगर गलत रास्ते पर जा रही है तो तुम्हारी जिम्मेदारी महज अपने तौर पर ठीक हो जाने से पूरी नहीं होती। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि वो खुद तो दीनी फ़राइज़ के भी पाबंद हैं, नमाज़ें भी जमात से पढ़ते हैं, सफ़े अव्वल में हाजिर रहते हैं, लेकिन औलाद की तरफ ध्यान नहीं कि औलाद किधर जा रही है। उसको सही रास्ते पर रखने और दीन का पाबंद बनाने की तरफ तवज्जो नहीं, और उसका नतीजा यह कि औलाद जो है वो अपने हाथ से निकली जाती है और परवाह नहीं करते लोग। यहाँ कुरान करीम ने एक और बात की तरफ इशारा फरमाया है इन अल्फाज को इस्तेमाल करके। बाज़ मर्तबा हम लोग ये कहकर फारिग हो जाया करते हैं कि भाई हम क्या करें, हमने अपनी औलाद को बहुत समझाते हैं, लेकिन क्या करें कि औलाद मानती नहीं। फरमाइश करते हैं, समझाते हैं, हर तरह से उसको कायल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो मानती नहीं। तो अब हम क्या करें, हमारी जिम्मेदारी तो इतनी है कि समझा दें। तो कुरान करीम ने फरमाया कि अपने आप को और अपने अहल वयाल को आग से बचाओ। इशारा इस तरफ है कि अगर फर्ज करो तुम्हारी आंखों के सामने आग सुलग रही है और तुम्हारा कोई बच्चा उस आग की तरफ बढ़ रहा है, तो क्या तुम सिर्फ उसको ज़बानी समझाने पर इक्तफा कर लोगे कि ज़बानी तौर पर कहते हैं ना बेटा इस तरफ मत जाना, ये तुम जल जाओगे। अगर वो माँ बाप हकीकतन अपनी औलाद का दर्द रखते हैं तो महज ज़बानी फरमाइश पर इक्तफा नहीं करेंगे, बल्कि उनको चैन नहीं आएगा जब तक कि उसको गोद से लेकर उसको आग से दूर न कर दें। तो इस तरह कुरान करीम ने फरमाया कि तुम्हारे दिल में एक जज्बा जिस तरह के दुनिया की आग के सिलसिले में होता है कि अगर औलाद आग की तरफ बढ़ रही हो तो तुम सिर्फ ज़बानी समझाने पर इक्तफा नहीं करते, बल्कि आगे बढ़कर उसको उठा लेते हो। इसी तरह जहन्नम की आग की तरफ अगर औलाद बढ़ रही है, गुनाहों की तरफ, कुफ्र की तरफ, शिर्क की तरफ, बददीनी की तरफ, तो उस वक्त भी तुम्हें चैन नहीं आना चाहिए जब तक कि तुम उनको उससे बाज रखने की अपनी पूरी ताकत सर्फ न करो। तो महज एक आध मर्तबा समझा देना काफी नहीं है, बल्कि आपको हमें चैन नहीं आना चाहिए जब तक कि हम अपनी औलाद को जहन्नम की आग से बचाने के लिए अपनी सारी ताकत खर्च न कर दें, सारी कुव्वत खर्च न कर दें। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी हमारे ऊपर आयद की है, और ये जिम्मेदारी ये है कि हमारे आबाओ अजदाद ने हमें ईमान की दौलत अता की। अल्लाह ताला का फजल व करम है कि ऐसे माँ बाप के घर में पैदा हुए कि जिनके नतीजे में अल्लाह ताला ने हमको ईमान अता फरमाया। अब अगर हम अपनी आने वाली नस्लों के लिए, अपनी औलाद के लिए ईमान की दौलत छोड़कर नहीं जाते और उनको ईमान और अमल सालेह की तरफ नहीं दावत देते और नहीं बुलाते या उसकी तरबियत नहीं करते, तो यह हमारा नाकाबिले मुआफ़ी जुर्म है। अल्लाह तबारक व तआला महफूज रखे कि इंसान इसमें पकड़ा जाएगा, गर्दन पकड़ी जाएगी कि तुमने अपनी औलाद की सही तरबियत क्यों नहीं की। अल्लाह तबारक व तआला ने ये जिम्मेदारी हम पर आयद की है, और ख़ास तौर से उन ममालिक में कि जहाँ मुसलमान अक़लियत में हैं, तो वहाँ पर उनके ज़िम्मे लाजिम है कि वो
ایسے تعلیمی ادارے قائم کریں، ایسے تربیتی ماحول تیار کریں جس میں اولاد جو ہے وہ صحیح اسلامی تعلیمات سے باخبر بھی ہو اور ان تعلیمات پر عمل کرنے کا اس میں جذبہ بھی ہو اور وہ طریقہ بھی سیکھے۔ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ انگلینڈ میں بہت سے اسلامی اسکول قائم ہیں، بہت سے مدارس قائم ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اب ان میں روز بروز اضافہ بھی ہو رہا ہے، لیکن معلوم ہوا تھا کہ اس علاقے میں اسکاٹ لینڈ میں ایسے انتظامات نہیں ہیں کہ جس میں اسلامی اسکول ہوں، جس میں بچے اپنے اسلامی ماحول کے اندر آ کر تعلیم حاصل کریں۔ دیکھیے، عالم بننا تو ہر ایک کی ذمہ داری نہیں ہے، ہر ایک کا فرض نہیں ہے کہ وہ ضرور عالم بنے پورا، یعنی پورا علم دین حاصل کرے، لیکن دین کی اتنی معلومات جو انسان کو مسلمان بننے کے لیے ضروری ہیں وہ ہر انسان کے ذمہ فرض عین ہے، اور مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ اپنی اولاد کو اتنے علم سے اس کو آگاہ کرے۔ سارے دنیا کے جو مضامین اور علوم ہیں، وہ چاہے حساب ہو، چاہے سائنس ہو، چاہے جغرافیہ ہو، جو جتنے بھی علوم دنیا کے اندر رائج ہیں وہ سب پڑھائیں، لیکن پڑھانے کے ساتھ ساتھ ان کو دین کی بنیادی معلومات ان کو ہونی چاہیے، اور ان کی تربیت ایسی ہونی چاہیے کہ وہ ان دینی معلومات کے اوپر عمل کرنے کے قابل ہوں۔ یہ ہر انسان کی بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسلمانوں کی ان ممالک میں موت و حیات کا مسئلہ ہے۔ فرض عین ہے مسلمانوں کے ذمہ کہ ایسے ادارے قائم کرنے کی اپنی پوری کوشش کریں۔ یہ جو بعض مرتبہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے شام کے اوقات میں بچے کو کہیں بھیج دیا اور اس نے کچھ تھوڑی سی مکتب کی تعلیم حاصل کر لی، یہ ہرگز کافی نہیں ہے۔ یقیناً یہ نہ ہونے سے بہتر ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے، اس لیے کہ ایک بچہ جو 8 گھنٹے جو کچھ پڑھ کر آیا ہے، جس ماحول میں پڑھ کر آیا ہے، آپ شام کے وقت میں اس کی چھٹی پر قبضہ کر کے، چھٹی کے اوقات پر قبضہ کر کے آپ اس کو کچھ اور پڑھانا چاہیں تو وہ اس کے لیے، اس کے ذہن کے لیے، اس کی نفسیات کے لیے کافی نہیں ہو سکتا۔ لہذا مسئلے کا حل صرف یہ ہے کہ مسلمان اپنے تعلیمی ادارے قائم کریں اور اپنے تعلیمی اداروں کے اندر اپنے مسلمان بچوں کو تمام مروجہ علوم پڑھائیں، اس میں اعلیٰ معیار کے طریقے سے پڑھائیں، لیکن اس کے اندر اسلامی معلومات بھی ہوں اور دینی تربیت کا بھی انتظام ہو۔ یہی واحد حل ہے اپنی آئندہ نسلوں کو اللہ بچائے مرتد ہونے سے بچانے کا، اللہ بچائے بے دین ہونے سے بچانے کا۔ واحد راستہ یہ ہے کہ ایسے تعلیمی ادارے قائم ہوں۔ جہاں نہیں ہیں تو پوری کمیونٹی اس کی ذمہ دار ہے، اور اس سے سوال ہوگا آخرت میں کہ تم نے اپنے بچوں کو تعلیم و تربیت دینے کے لیے کیوں ایسے ادارے قائم نہیں کیے۔ یہ باقاعدہ، یہ اللہ بچائے، یہ ان کی ذمہ داری ہے، ان کا مواخذہ ہوگا اس بات کے اوپر کہ انہوں نے کیوں نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے خوشحال بنایا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیاوی ساز و سامان عطا فرمایا ہے، دولت کی کمی نہیں ہے مسلمانوں کے پاس، تو کیا وجہ ہے کہ مسلمان اپنے ذاتی اپنے تعلیمی ادارے قائم نہ کریں۔ لہذا یہ ماشاءاللہ جو اقدام ہو رہا ہے کہ یہاں پر اس اکیڈمی کے تحت انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے ایک اسلامی اسکول بھی قائم کرنے کا ارادہ ہے، اور بچوں کی تعلیم و تربیت کا، خواتین کی تعلیم و تربیت کا انتظام ہے، ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ارادے کو اپنے فضل و کرم سے پائے تکمیل تک پہنچائے اور اس کا فائدہ پوری کمیونٹی کو حاصل ہو۔